अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम द रिव्यू कामरान यूसुफ और शहबाज राना के साथ। द रिव्यू में हम पाकिस्तान की मईशत, खारजा अमूर और नेशनल सिक्योरिटी से जुड़े मामलात पे बात करते हैं। आज की जो बड़ी खबर है, बिलाकर ये एक उम्मीद पैदा हो चली है कि पाकिस्तान और IMF के दरमियान जो प्रोग्राम है वो शायद बहाल होने के करीब है, और एटलीस्ट क्योंकि अब एक हफ्ते से कम वक्त रह गया है जब ये 6.6 बिलियन डॉलर का जो प्रोग्राम था उसको खत्म होना था, और चंद रोज पहले तक ये तमाम उम्मीदें दम तोड़ गई थी कि शायद अब वक्त इतना कम है कि 9th रिव्यू जो है वो कंप्लीट ना हो सके। लेकिन गुज़िश्ता 48 घंटों के दौरान एफर्ट हुई, प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ ने जो IMF की MD हैं एटलीस्ट उनसे 2 मुलाकातें की पेरिस में, और फिर पाकिस्तानी जो हुकाम और IMF के हुकाम हैं उनके दरमियान भी गुज़श्ता 3 दिनों में बहुत सी मुलाकातें हुई, जिसके नतीजे में अब ये कहा जा रहा है कि शायद जो दोनों फरीकैन हैं एक मुआहदे के करीब हैं। तो शहबाज, वो कहते हैं ना कि मुआवजे भी हो जाते हैं, तो लगता ये है कि शायद हम एक मुआवजे के करीब है। और कल भी आपने कहा था कि बिल्कुल अभी भी मुआहदा हो सकता है, बेशक 6 या 7 दिन रह गए हैं, 24 घंटे लगेंगे अगर तमाम वो जो शराइत हैं जो IMF पाकिस्तान से कह रहा है अगर वो पाकिस्तान मान ले। तो आज की जो बजट की जो वाइंड अप स्पीच है फाइनेंस मिनिस्टर की और जो एडजस्टमेंट्स हमने की हैं, तो कैन वी सेफली से कि 30 जून से पहले हमें 1.2 अरब डॉलर की जो किस्त है वो IMF अप्रूव कर देगा, और अगर ऐसा होता है तो हाउ सिग्निफिकेंट दैट इज? कामरान, कल का जब हम प्रोग्राम कर रहे थे तो मेरे पास इंफॉर्मेशन थी कि पाकिस्तान ने एक ऑफर की है IMF को, अपनी पोजीशन इन्होंने चेंज की है। मैंने कल थोड़ा सा सेफली प्ले किया था और मैंने उसमें रूम रखा था कि जी अगर ये 24 घंटों में ये चीज़ों पे मामला तय हो जाते हैं तो पाकिस्तान और IMF का जो मुआहदा है वो हो सकता है। मोजज़े वाली बात तो नहीं है, इसमें नीयत की बात थी। आज भी वज़ीर ख़ज़ाना सागडार साहब ने जब कौमी असम्बली में खिताब किया तो उन्होंने कहा जी कि वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ साहब की जो IMF की मैनेजिंग डायरेक्टर के साथ 2 मुलाकातें हुई। एक मुलाकात हमने रिपोर्ट पहले की थी पब्लिकली, दूसरे का उन्होंने आज जिक्र किया कि और भी उनकी मुलाकात हुई थी। उन्होंने कहा जी उन मुलाकातों के नतीजे में हमारी टीम ने पहली दफा का तो लफ्ज़ इस्तेमाल नहीं किया, हमने खुलूसे दिल से कोशिश की और उसकी वजह से कुछ मामला उनके साथ फाइनल हो गए हैं। आपका सवाल, क्या ये हतमी बात है? चूंकि पाकिस्तान और IMF के दरमियान जो एतमाद का फुकदान है वो बहुत ज्यादा है, इसलिए IMF कोई भी चीज तब तक अनाउंस नहीं करेगा अपने एंड से जब तक वो देख नहीं लेगा कि पाकिस्तान ने वो तमाम इकदामात जो उसने करने थे वो कर लिए, उसको बाकायदा ना सिर्फ अनाउंस कर दिया है बल्कि उसको बजट में इनकॉर्पोरेट भी कर दिया गया। तो ये सबसे बड़ी चीज है। हतमी अभी भी कुछ नहीं है। आज से 4 दिन पहले तक 10 से 20% इम्कान थे प्रोग्राम होने के। आज जब आप और मैं बैठे बात कर रहे हैं 70 से 80% चांस है कि अब जो आपका 9वां रिव्यू है वो मुकम्मल हो जाएगा। ये बहुत मेजर इंप्रूवमेंट है। लेकिन इसमें एक चीज अब ये बताएं कि अगर 6 दिन बाकी रह गए हैं और आइंदा 24 से 48 घंटे में अगर वाकई IMF जो भी अब हमने बजट में और बाकी जो शराइत उनकी मानी है वो अग्री कर जाते हैं और स्टाफ लेवल एग्रीमेंट हो जाता है, तो डू यू थिंक के 30 से पहले बोर्ड की जो मीटिंग है IMF की वो हो सकती है और फिर बाकायदा तौर पर मंजूरी दी जा सकती है कि इस जो एक हफ्ते से कम की जो विंडो है इसमें ये सारा प्रोसेस कंप्लीट हो सकता है रियलिस्टिकली? देखिए, यही सवाल आज मैंने इसहाक डार साहब की काबीना के उनकी जो टीम है इकोनॉमी की उनके सीनियर रुकन से पूछा कि ये स्टाफ लेवल एग्रीमेंट कब होगा और इसके बाद जो बोर्ड की मीटिंग है वो कब होगी। तो उनका आगे से जवाब ये था कि ऑफ कोर्स ये 30 जून से पहले ही सारा प्रोसेस मुकम्मल होगा। आज भी रात को पाकिस्तान और IMF के जो मुज़ाकरात है वो एक दफा फिर होने हैं। उनका जो IMF का इंसिस्टेंस इस पॉइंट के ऊपर था कि आप जाइए, जाके ये सारी चीजें अनाउंस कीजिए। इसहाक डार साहब ने थ्रू आउट हिज स्पीच आज इस चीज की उन्होंने ऐसा इंप्रेशन देने की कोशिश नहीं की कि जी ये हम IMF के तहत कर रहे हैं। हालांकि उन्होंने उसको मुख्तलिफ, जो डार साहब का एक अंदाज अपना है बात करने का, उन्होंने रंग देने की कोशिश की। जैसे एक मौके पे उन्होंने कुछ चेंजेस किए, उन्होंने कहा नहीं ये यहाँ से रिकमेंडेशन, जैसे वो पेट्रोलियम लेवी वाली चेंज है, उन्होंने कहा जी ये हाउस की दोनों कमेटीज हैं उनकी तरफ से भी भरपूर सिफारिश आई थी कि इसको वफाकी काबीना के ऊपर ना छोड़े। तो कलर एक था, बट आई थिंक इतना बेनिफिट ऑफ डाउट देना चाहिए क्योंकि आफ्टर ऑल फाइनेंस मिनिस्टर भी हैं, एक सियासी जमात को रिप्रेजेंट करते हैं। तो आप डोमेस्टिक ऑडियंस के पूरी दुनिया में ये होता है कि थोड़ा सा आप वो कहते हैं ना कि स्पिन करते हैं चीजों को। अब ये हम किस लिए बैठे हुए हैं, हमारा काम है स्पिन को वही ना कि चेक करना। लेकिन अब इसमें जो सबसे अगली जो मैं बात करने लगा हूं कि इतने अरसे से ये नहीं हो रहा था, अब वो क्या बुनियादी जो स्टिकिंग पॉइंट्स थे या कौन सी ऐसी शराइत हैं
جو حکومت پاکستان نے مان لی ہیں, جس کی وجہ سے آپ نے کہا کہ 20% سے امکانات بڑھ کر اب 70-80% ہو گئے, وہ کون سے بڑے بڑے ڈیول لائز ان دی ڈیٹیلز, اور جو چیزیں ابھی ہم ناظرین کو بتانے جا رہے ہیں وہ کافی ان کے لیے پریشان کن بھی ہیں, لیکن ہمیں یہ کہا جا رہا ہے کہ آپ دیکھیے ملک کے مفاد میں یہ معاہدہ ہے, اس کو سپورٹ کیجئے. تو میرا آگے سے جواب یہ تھا کہ بالکل ہم تو بہت عرصے سے کہہ رہے ہیں کہ ملک کے مفاد میں آپ نامہ ریویو کر لیں. آپ لوگ ہمیں آگے سے کہتے تھے کہ جیو پولیٹکس کے تحت پاکستان کو نشانہ بنایا جا رہا ہے, تو پھر اب دونوں میں سے ایک بات ٹھیک ہے, یا جو ان کی جو جیو پولیٹیکل بات تھی وہ غلط تھی, یا آج کا معاہدہ غلط. لیکن بیفور موونگ آن, ناظرین ذرا سنیں گے ڈار صاحب نے جب یہ چیزیں خود اناؤنس کی نیشنل اسمبلی کے فلور پہ, تو انہوں نے کیا کہا. نہ تو ترقیاتی بجٹ پہ کوئی کٹ آئے گا اس نتیجے میں, نہ ہی سرکاری ملازمین کی سیلریز میں کوئی ایڈجسٹمنٹ ہوگی, جو ان کو اناؤنس ہوا ہے وہی ملے گا, اور نہ ہی پینشن میں کوئی کٹوتی ہوگی. یہ چیزیں آؤٹ آف کوشچنز ہیں, اور ہم نے انہوں نے ہماری بات مان لی ہے. اس لیے یہ پارلے جو تھے وہ کافی لمبے چلے ہیں, تین راتیں چلی ہیں, اور پوری رات ہمارا اس میں گزرا ہے. جناب اسپیکر, اس کے نتیجے میں یہ جو میں نے عرض کیا کہ جو ہمارا جو ٹیکسز کا ہدف ہے 9,200 ارب ہے, آپ کو بھی پتہ ہے, اور اس کے نتیجے تو بہت سمال ایک لیس دین کہہ لیں کہ اماؤنٹ ہے, 2.5%, 3% سے بھی کم ہے. تو یہ اس کے نتیجے میں ظاہر ہے کہ نمبر چینج ہوں گے. اب ہمارا جو بجٹ 9 جون کو ہم نے پیش کیا تھا, تو اس کے نتیجے میں مالی سال 23-24 کے اینول بجٹ سٹیٹمنٹ, فائنانس بل 20-23 اور دیگر آڈٹ بکس جو بجٹ بکس ہیں اس کے اعداد و شمار میں مندرجہ ذیل تبدیلیاں آئیں گی, اور آئی ہیں. جی بریفلی انہوں نے بتا دیا. اس میں جو میجر چیزیں ہیں, وہ سب سے پہلی بات تو یہ دوسری دفعہ ہوا ہے کہ پاکستان کا جو بجٹ پیش ہوا تھا پارلیمنٹ میں پچھلے 2 سالوں میں, گزشتہ سال بھی اور اس سال بھی, وہ نہیں ہے جو پاس ہوگا. اس میں جو پیش ہوا اور اس کے جو پاس ہونے میں کافی ڈریسٹک چینجز کی گئی ہیں. لاسٹ ایئر بھی ایسا ہی ہوا تھا, مفتاح اسماعیل وزیر خزانہ تھے اور ان کو مجبوراً بجٹ چینج کرنا پڑا جب وہ بجٹ پہلا جو انہوں نے پیش کیا تھا ان ریئلسٹک تھا. ابھی بھی اس سال بھی ناظرین جب بجٹ پیش ہوا تو ہم نے اپنے پروگرام میں آپ کو بتایا تھا کہ ان ریئلسٹک بجٹ ہے, اس کی موجودگی میں IMF کا پروگرام نہیں ہو سکتا. اس کے بعد گورنمنٹ کا ایک بڑا اسٹرانگ ریئیکشن آیا اس کے اوپر کہ جی وہ IMF سے ڈکٹیشن نہیں لیں گے, پاکستان کو جیو پولیٹکس کا نشانہ بنایا جا رہا ہے, پاکستان کو کچھ فورسز اس طرف دھکیل رہی ہیں جہاں پہ اس کو سری لنکا بنانے کی کوشش ہو رہی ہے. ہمیں پتا تھا کہ یہ ساری باتیں ٹھیک نہیں ہے, ہمیں اندازہ تھا کہ جہاں پہ حکومت نے بجٹ میں کچھ ایسی چیزیں کی ہیں جو کہ ان ریئلسٹک ہے, ان کو تبدیل کرنا پڑے گا. 2 ملاقاتیں ہوئی وزیر اعظم کی مینیجنگ ڈائریکٹر IMF کے ساتھ, اور اس کے بعد چند بڑی تبدیلیاں آئی ہیں بجٹ کے اندر. نمبرز کی بات میں کرتے ہیں, لیکن وہ چیزیں جس کا ڈائریکٹلی آپ لوگوں کا جس میں انٹرسٹ ہے اس میں اگر دیکھا جائے تو جو سب سے بڑا چینج آ گیا ہے, حکومت نے اپنی جو ٹیکس ایمنسٹی اسکیم ہے جو $1 لاکھ تک تھی وہ واپس لے لی ہے. اس کے ساتھ ہی کچھ نئے ٹیکسز بھی لگائے گئے ہیں تنخواہ دار طبقے کے اوپر اور کاروباری افراد کے اوپر. ٹیکسز میں مزید اضافہ کر دیا گیا ہے. جی ناظرین, آج جو بجٹ کی سپیچ تھی ڈار صاحب اس میں انہوں نے فرمایا تھا کہ IMF کا جو مطالبہ تھا کہ دگنا کیا جائے ٹیکس ریٹ چونکہ ان کی تنخواہوں میں اضافہ ہو, تو انہوں نے کہا جی میں نے یہ مطالبہ نہیں مانا. جو بات انہوں نے وہاں پہ نہیں بتائی وہ یہ تھی کہ جو ٹیکس ریٹس ہیں اس میں جو ہے حکومت نے اضافہ کر دیا گیا. اس کے ساتھ ہی جو کھاد ہے اس کی فروخت کے اوپر فی کلو ₹3 فیڈرل ایکسائز ڈیوٹی عائد کر دی گئی ہے. یہ ایک نیا ٹیکس ہے, بہت بڑا معیار ہے حکومت نے لیا ہے. جو جوسز ہیں اس کے اوپر بھی جو ٹیکس ابھی اس کی جو فیڈرل ایکسائز ڈیوٹی تھی 10% تھی, اس کو بڑھا کر 20% کرنے کی تجویز ہے. اور جو پلاٹس ہیں اس کی خرید و فروخت کے اوپر ابھی جو ریٹس 1% اور 2% کے ہیں اس کو میں بھی خاطر خواہ اضافہ کر دیا گیا ہے. اور 2000 cc کی جو بڑی گاڑیاں ان کے اوپر ایک نیا ٹیکس انٹروڈیوس کروایا گیا ہے. اوورآل جو FBR کا ٹیکس کا ہدف تھا وہ $9,200 ارب سے بڑھا کر $9,415 ارب کر دیا گیا ہے. مجموعی طور پر حکومت نے نئے $215 ارب کے ٹیکسز آج انٹروڈیوس کروائے ہیں. اور جب یہ بجٹ پیش ہوا تھا اس سے تقریباً 3 ہفتے پہلے تو اس میں بھی 223 ارب کے نئے بجٹ کے میز لیے گئے تھے. تو حکومت نے کچھ 438 ارب کے نئے ٹیکسز جو ہیں وہ اکانومی میں انہوں نے وہ لوگوں کے اوپر وہ عائد کیے ہیں. کامران, یہ میجر چیزیں ہیں جو لوگوں کے انٹرسٹ کی ہیں جو بجٹ کے آپ کی ٹیکسیشن والی سائڈ کی اوپر ہیں. بجٹ کا جو حجم ہے اس میں بھی اضافہ کر دیا گیا. پہلے اب 14,460 ارب سے بڑھا کر یہ 14,480 بجٹ کا جو ارب روپے کا جو سائز ہو گیا. اچھا, اس میں ایک جو چیز ہے, اب یہ تو ظاہر ہے کہ اس بجٹ کے حوالے سے کنسرنز تھے جو IMF کے, جو اسحاق ڈار صاحب نے کہا کہ ہم نے باقی اگین انہوں نے ریپیٹ کیا کہ تمام پرائر ایکشنز جو ہیں وہ کر لیے تھے سوائے جو ایکسٹرنل فائنینسنگ کے. اب جب ہم معاہدے کے جو کہا جا رہا ہے کہ قریب ہیں
تو کیا وہ ایکسٹرنل فائنینسنگ والا معاملہ وہ حل ہوا ہے؟ جو ہمارے دوست ممالک ہیں، ہمارے دوست ہیں، انہوں نے کیا وہ کمٹمنٹس دے دی ہیں آئی ایم ایف کو، یا وہ دینے کے قریب ہیں جو $6 بلین کی بات ہو رہی ہے؟ دیکھیے اس میں جو تو سعودی عربیہ، متحدہ عرب امارات، ورلڈ بینک، وہ کچھ کمٹمنٹس تو پہلے آئی ایم ایف کو کنوے ہو چکی تھیں، اس کے بعد بھی $2 بلین کا گیپ رہ گیا تھا. میری اس حوالے سے کچھ ذرائع سے جب بات ہوئی، نان فائنانس منسٹری جو کچھ میرے سورسز تھے ان سے میں نے پوچھا تو انہوں نے کہا جی کہ آئی ایم ایف اس چیز کو دیکھ رہا ہے کہ حکومت ڈائریکشن کیا لیتی ہے. بجٹ اگر آپ اس قسم کا دیں گے جس قسم کا پیش کیا گیا تو اس کا مطلب ہے کہ حکومت جو ہے وہ سنجیدہ نہیں ہے. تو انہوں نے کہا جی اگر آئی ایم ایف اس چیز پہ کنوینس ہو جائے کہ حکومت نے اپنی بجٹ کی ڈائریکشن ٹھیک کر لی ہے تو پھر اس کا جو ہے وہ کہیں پہ کوئی ریلیکسیشن دے سکتا ہے. یہ ایک امپورٹنٹ چیز ہے. لیکن کامران اس میں آ جا کے جب بات ہوتی ہے، اب تنخواہ دار جو طبقہ ہے اس کے اوپر کتنا بوجھ حکومت ڈالے گی؟ پہلے بھی ٹیکس ریٹس میں اضافہ کیا گیا، اب پھر اس میں اضافہ کر دیا گیا ہے. تو یہ تو کوئی اتنی میرا خیال ہے کوئی اچھی بات نہیں ہے. یہ اس کا زیادہ تر بقول ڈار صاحب کے اس کا جو دباؤ تھا وہ آئی ایم ایف کی طرف سے تھا. انہوں نے کہا جی میں نے پورا ان کا جو انہوں نے وہاں پہ اسمبلی میں تو ڈسکلوز نہیں کیا، بٹ یہ جو فائنانس بل ہے اس میں یہ چیزیں آ جاتی ہیں. تو یہ اس طرح کی جو چیزیں کرنے سے آپ کے جو چیزیں ہیں وہ ٹھیک نہیں ہوں گی. بجائے یہ ان کے ٹیکس ریٹس بڑھاتے، یہ جو انہوں نے ٹیکس ایگزمپشنز دی ہوئی ہیں، جو ٹیکسوں کی چھوٹ دی ہوئی ہے، وہاں پہ یہ کر دے. اور ان کے لیے میرے خیال میں جو ایزیسٹ ان کے لیے ٹارگٹ ہے نمبرز کے بعد ایک میں چیز ضرور لوگ بھی جاننا چاہیں گے کہ ظاہر ہے ہم اتنی تگ و دو کر رہے ہیں، اتنی کوشش کر رہے ہیں کہ آئی ایم ایف کے ساتھ ہماری ڈیل ہو جائے، 9th ریویو کمپلیٹ ہو جائے. اگر یہ واقعی ڈیل تھرو ہو جاتی ہے، $1.2 ارب کے جو نئی قسط ہمیں مل جاتی ہے، کیا امپیکٹ پڑے گا پاکستان کی اکانومی پہ؟ دیکھیے اس میں پیسے سے زیادہ اس وقت جو اعتماد کا فقدان ہے وہ سب سے بڑا ایشو ہے. پیسہ تو پاکستان کو ملے گا، ریزروز ہمارے انتہائی کم سطح کے اوپر ہیں $3.5 ارب کے. تو اس میں تو ڈیفینیٹلی وہ کوئی اگر $1.2 ارب کی ٹرانچ آتی ہے، اگر آئی ایم ایف اس سے زیادہ پیسہ نہیں دیتا، کیونکہ ابھی $2.6 ارب باقی رہتا ہے، تو ہم تو کوشش $1.2 ارب کی ٹرانچ کی کر رہے ہیں نا. تو ابھی حتمی طور پر ان کا کیا چیزیں طے ہوتی ہے ہم نہیں کہہ سکتے، 1-2 دن میں چیزیں واضح ہو جائیں گی. لیکن میرے لیے جو امپورٹنٹ چیز ہے اور دنیا کے لیے بھی کہ جو اعتماد کا فقدان تھا بٹوین آئی ایم ایف اینڈ پاکستان وہ کافی حد تک ایڈریس وہ مسئلہ ہو جائے گا. اگلا جب پروگرام پاکستان کو کرنا پڑے گا تو وہ بہتر طریقے سے بیٹھ کر بات کر سکیں گے. یہ اس کے اندر جو ہے وہ باٹم لائن ہے جو سب سے امپورٹنٹ چیز ہے. باقی کس حد تک ہو سکتا ہے، کس حد تک نہیں ہو سکتا، کس کی جیت ہوئی ہے، کس کی یہ ہار ہوئی ہے، اس بات پہ ہم نہیں جاتے. ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے پاکستان کے لیے یہ پروگرام بہت ضروری تھا. اور جو وہاں پہ بات بھی کی پرائم منسٹر نے پیرس میں جب 2 ملاقاتیں ہوئیں، انہوں نے کہا جی کہ انہوں نے امید کا اظہار کیا کہ ہمیں یہ پیسے ملیں گے، ہماری اکنامک سٹیبلائزیشن کے لیے ان پیسوں کی سخت ضرورت ہے. اگر یہ پروگرام ہو جاتا ہے $1.2 بلین یہ ہو جاتا ہے، اس سے دوسرا فائدہ آپ کو یہ ہوگا کہ جب تک اگلا پروگرام آئی ایم ایف کے ساتھ پاکستان کا ہوتا ہے تو تب تک جو بجٹ سپورٹ لونز ہیں آپ کو ورلڈ بینک سے، ایشیائی ترقیاتی بینک سے، وہ بھی پاکستان کو مل جائیں گے. تو اوور آل اٹس اے پازیٹیو ڈیولپمنٹ. میرا خیال ہے ایک انسرٹنٹی ختم ہو جائے گی. یہاں پہ بریک لیتے ہیں. یہ تو آپ نے بجٹ کے اندر جو ہم نے ظاہر ہے کہ چینجز کیے ہیں، اسحاق ڈار صاحب نے اس پہ بات کی ہے. ایک اور جو بڑی شرط تھی جو آئی ایم ایف کی وہ بھی ہم نے مانی ہے، اور وہ تھی امپورٹس کے اوپر جو ریسٹرکشنز حکومت نے ختم کی ہیں. تو اس کا کیا امپیکٹ ہوگا؟ کیا جو روپے کی قدر ہے اس میں کمی ہوگی، بہتری ہوگی، کیا ہوگا؟ بریک کے بعد اس پہ بات کریں گے کہ وہ فیصلہ کتنا سگنیفیکنٹ ہے. بریک کے بعد ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. جیسے ہم ذکر کر رہے تھے کہ حکومت جو ہے وہ سر توڑ کوشش کر رہی ہے کہ جو آئی ایم ایف کی شرائط ہیں ان کو مانا جائے، اور ایٹ لیسٹ جو ہمیں قسط ہے $1.2 ارب کی، وہ 30 جون سے پہلے اس کی منظوری دے دی جائے. اب شہباز بریک سے پہلے تو ہم نے بجٹ میں جو بھی ابھی بجٹ باقی ہے اس پہ بات کرتے ہیں. درآمدات والا بھی وہ جس طریقے سے بات ہوئی وہ میں آپ کو بتا دوں بڑا انٹرسٹنگ ہے. جب ڈار سے وہاں پہ کھڑے ہوئے تو میں مسکرایا تھوڑا سا. میں نے کہا دیکھیں جب پھر دباؤ پڑتا ہے تو کیسے ہم سب لوگ کام کرنا شروع ہو جاتے ہیں. $85 ارب کی کٹوتی بھی کی گئی ہے اخراجات میں، جس میں جو میجر کٹوتی انہوں نے جو گرانٹس تھیں اس کا جو حجم تھا جو پرپوز تھا وہ $1,464 ارب کا تھا، اس کو کم کر کے $1,405 ارب کر دیا گیا ہے. پھر جو سبسڈیز تھی اس میں صرف $10 ارب کی کٹوتی کی گئی ہے. $1074 ارب کی سبسڈیز پرپوز تھی، اس میں 10 ارب کمی کر دی گئی ہے اور $1064 ارب کی ہو گئی ہے. لیکن جو پینشنز ہیں، پینشنز میں انہوں نے اس کا جو پہلے تخمینہ تھا پینشنز کے اخراجات کا $761 ارب کا تھا، اس کو بڑھا کر انہوں نے $801 ارب کی. اس کا مطلب ہے کہ حکومت نے پینشن کے جو نمبرز تھے وہ انڈر سٹیٹ کیے ہوئے تھے، اور بلیک ہول ہے. اور اس میں پینشنز کی آپ بات کریں، پینشن کی اصلاحات کی بھی چینج کیا ہے انہوں نے، وہ کافی چینجز ہیں، وہ بڑی کریٹیکل چینجز ہیں اور ضروری بھی ہیں اس کے اندر. بٹ نمبرز کی حد تک
जो प्राइमरी बजट का सरप्लस था हुकूमत का, उसमें ओवरऑल 300 बिलियन की ओवरऑल जो बजट की है उसमें इंप्रूवमेंट ये दिखा रहे हैं। वैसे तो सरप्लस में अगर आप टोटल नंबर देखेंगे जो बजट पेश हुआ था, जो अप्रूव होगा, उसमें ज्यादा फर्क नहीं है, लेकिन वो नंबर रियलिस्टिक नहीं थे। उनको रियलिस्टिक करने के लिए 300 अरब रुपए की एडजस्टमेंट हुई है। जो इनकी कल रात मुलाकात हुई थी उसमें हुकूमत पाकिस्तान ने ऑफर किया था कि हम 200 अरब रुपए की कटौती कर देते हैं, कोई 100 बिलियन के टैक्स महसूलात में इजाफा मजीद उनका वो करते हैं। IMF इस चीज के ऊपर नहीं माना, वो रेवेन्यू मेजर की तरफ ज्यादा गया है बजाय के एक्सपेंडिचर्स के ऊपर कटौती के। दूसरा आपने इसमें जिक्र किया था पेंशन का। पेंशन में 3-4 बड़ी चीजें की हैं हुकूमत ने। एक तो उन्होंने कहा जी कि अभी इस वक्त पेंशन का सिस्टम यह है कि वफाकी हुकूमत की जिम्मेदारी होती है फुल पेंशन की, तो अब आइंदा ये कॉन्ट्रीब्यूटरी पेंशन सिस्टम आएगा कि दोनों को तनख्वाह, जो आपका सरकारी मुलाजिम है, ऑफिसर है, या उसकी वो लो कैटेगरी है, जो उसकी लो ग्रेड है, उसका एम्प्लॉय है, तो वो कॉन्ट्रीब्यूटरी एक पेंशन का ये निजाम इनको लाना। आई थिंक ये केपी में झगड़ा साहब जो फाइनेंस मिनिस्टर थे वहां पे उन्होंने इंट्रोड्यूस करवाया है कि कंट्रीब्यूट करें एम्प्लॉइज भी। तो ये एक इंपॉर्टेंट है, इससे आपको फ्यूचर में जो पेंशन का जो बजट इतना ज्यादा बढ़ता है, 800 अरब रुपया बहुत बड़ी एक रकम है। अब देखिए ना, आप जो बजट का टोटल साइज है इस दफा 14,460 हमारा डेवलपमेंट बजट आपने कितना रखा है? जो अब डेवलपमेंट बजट 950 अरब है और डार साहब ने क्लैरिफाई कर दिया है कि उसके ऊपर कटौती नहीं लगेगी। वो उसमें से आप देखें ना कि डेवलपमेंट तो आप पूरे मुल्क आप ज़रा ग्रो करता है, तो 800 अरब रुपए आप जो वो पेंशन की मद में है। दूसरी इसके अंदर जो इन्होंने इंपॉर्टेंट चेंज की है कि जो रिटायर्ड अगर कोई एम्प्लॉई है वो अभी उसको एक से ज्यादा पेंशन मिलती है, ठीक है, तो उसको सिर्फ एक ही पेंशन अब मिलेगी। मतलब हमारे वो डार साहब की टीम के एक मेंबर हैं, वो गवर्नमेंट से भी पेंशन ले रहे हैं, स्टेट बैंक की पेंशन भी उनको मिल रही है, तो उनका भी नुकसान हो रहा है। तो अब अगर किसी को 1, 2 या 3 पेंशन मिलती थी, अब वो उसके पास इख्तियार होगा कि वो कोई एक पेंशन ले लेगा, जो हायर होगी डेफिनेटली वो वही लेगा। और ये खबर भी चल रही थी कि अगर आप रिटायरमेंट के बाद दोबारा गवर्नमेंट में कॉन्ट्रैक्ट पे भी नौकरी होती है, तो या तो आप वो तनख्वाह लेंगे या पेंशन लेंगे। ये चीज सबसे बड़ी जो आर्मी में है ना, कि वहां पे 25 साल 30 साल समटाइम्स 32 साल की उम्र में वहां पे उनका एक एम्प्लॉय जो है वो रिटायर हो जाता है, उसको वो जो उनकी मुख्तलिफ उनकी स्टेजेस होती है आर्मी के अंदर, जो एक उनका एक सिस्टम है, तो वो री एम्प्लॉय जब होते हैं कहीं पे, तो वो पेंशन भी ले रहे होते हैं और तनख्वाह भी ले रहे होते हैं। तो अब ये फैसला हो गया है जिसका डार साहब ने अनाउंस कर दिया है कि या तो वो अपनी तनख्वाह लेगा या पेंशन लेगा, दोनों चीजें उसको नहीं मिलेगी। इसकी ज्यादा हिट जो है वो रिटायर्ड आर्मी के जो लोग हैं उनके ऊपर पड़ेगी। और इसमें एक और जो चेंज उन्होंने किया है कि अगर लेट्स से के जो दोनों एडहॉक पेंशन जो है ना, नहीं, बच्चों को जो ट्रांसफर होती है, हाँ, लेकिन अगर फर्ज करेंगे अगर एक शौहर का इंतकाल हो जाता है तो वो बेवा को मुंतकिल हो जाती है, तो वो तो चलता रहेगा, लेकिन अगर वो बच्चों में मुंतकिल होगा तो वो फिर उसका पीरियड 10 साल तक इन्होंने कर दिया। एक और जो चीज जो कंपाउंडिंग इंपैक्ट होता था ना एडहॉक अलाउंसेस का, वो खत्म कर दिया है। जब कोई ऑफिसर रिटायर होगा तो उसकी पेंशन में जो एडहॉक अलाउंसेस उस वक्त के होंगे उसका कंपाउंडिंग इंपैक्ट वो नहीं लेंगे, तो इससे भी इनका जो पेंशन बिल है वो काफी हद तक उस पर फर्क पड़ेगा। तो ये बड़ी चेंजेस इन्होंने की हैं। आई होप कि ये सस्टेन। सारे नंबर्स आ गए हैं, लेकिन नंबर्स तो सारे आ गए। ओवरऑल टोटल साइज ऑफ द बजट है उसमें 20 अरब का इजाफा वो 14,480 अरब रुपए के चला गया। लेकिन जो असल उसमें एक और भी चीजें ना, वो जो कल रात कुछ काम हुकूमत स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान को करना पड़ा और ये जरूरी था। जो इंपोर्ट्स के ऊपर हुकूमत ने कदगनें लगाई हुई थी वो कल रात स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान ने खत्म कर दी हैं। और डार साहब ने अपनी बजट स्पीच का आगाज ही यहीं से किया है। उन्होंने कहा जी कि हमने एक फैसला किया है कि जो इंपोर्ट्स के ऊपर रिस्ट्रिक्शंस हैं वो ना सिर्फ खत्म कर दी गई हैं बल्कि आइंदा भी कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं होंगी। ये बहुत बड़ी एक IMF की डिमांड थी। हुकूमत ने पहले वादा किया था कि मार्च 2023 से ये रिस्ट्रिक्शंस खत्म हो जाएंगी, लेकिन हुकूमत ने नहीं किया क्योंकि रिजर्व्स की पोजीशन ठीक नहीं थी। तो कल एतमाद को बहाल करने के लिए पहला जो कदम ही यही उठाया गया कि वो रिस्ट्रिक्शंस अब खत्म हो गई हैं। स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान ने जो एक सर्कुलर इशू किया हुआ था इसके हवाले से दिसंबर 2022 को सर्कुलर को वापस ले लिया गया है। अब जो इंपोर्ट्स हुई हैं पाकिस्तान में और कंटेनर्स क्लियर नहीं हो रहे, तकरीबन कहा जा रहा है कि 11,000 से 12,000 कंटेनर स्टॉकअप है, तो उम्मीद है कि वो भी सारे क्लियर हो जाएंगे। लेकिन इसका जो इम्पैक्ट है, क्योंकि असल जो इसका जो रीजन है, क्योंकि हम तो अभी भी कहते हैं ना कि ये जो हमारा एक्सचेंज रेट है ये मार्केट ड्रिवन है। IMF नहीं मानता था। IMF कहता है क्योंकि आपने रिस्ट्रिक्शंस को इंपोर्ट को रिस्ट्रिक्ट किया हुआ है तो इसलिए जो रियल डिमांड है डॉलर्स की वो सामने नहीं आ रही। अगर एक तरफ IMF के साथ मुआहदा बहाल होता है उससे ज़ाहिर मार्केट के अंदर स्टेबलाइजेशन आएगी, लेकिन अगर आप इंपोर्ट की रिस्ट्रिक्शंस खत्म करते हैं डॉलर्स की डिमांड बढ़ेगी तो क्या होगा? क्या रुपए की कदर जो है वो बेहतर होगी या रुपए की कदर कम होगी? क्योंकि फिर तो डॉलर्स की डिमांड जब बढ़ेगी तो एकदम तो अभी भी हमारे पास रिजर्व्स को बहुत ज्यादा तो नहीं है ना, इसका क्या इंपैक्ट आएगा? देखिए
पाकिस्तान में बहुत सारी चीज़ें जो है फॉर्मल तरीके से नहीं हो रही होती, ज़्यादातर चीज़ें इनफॉर्मल भी हो रही होती हैं। फॉर्मली तो एक आपने इंस्ट्रक्शन दी हुई थी स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान ने कमर्शियल बैंकों को कि प्रायोरिटी एक सेट थी, सबसे पहले कि फूड आइटम्स, फिर एनर्जी गुड्स, फिर वो एक्सपोर्टर्स जो उनको इंपोर्ट रॉ मटेरियल चाहिए था वो आप इंपोर्ट करते थे, कुछ इस किस्म की और चीज़ें थी, एग्रीकल्चर इंपोर्ट्स की थी। उसके बाद अगर डॉलर बच जाते थे तो कोई और चीज़ आप मंगवा सकते थे। अब जो तो इन्फ्लुएंशियल लोग थे वो तो मैनेज करके अपने इंपोर्ट्स कर रहे थे, बट जिनका कोई असर और रसूख नहीं था, छोटे मोटे इंपोर्टर थे इन टर्म्स ऑफ देयर साइज ऑफ इंपोर्ट्स, तो वो काफ़ी तकलीफ में रहते थे। अभी भी ये देखना है, अभी हम हतमी तौर पर कुछ नहीं कह सकते कि ट्रेजरार जो स्टेट बैंक के हैं वो कितना जो बैंकों के ट्रेजरार हैं उनको स्टेट बैंक कितनी कॉल्स करता है, कितना इसको एडमिनिस्ट्रेटिवली इसको कंट्रोल करने की अनऑफिशियली की जाती है, तो हतमी तौर पर कुछ कहना मुश्किल है। जो IMF है उसका व्यू ये है कि इस किस्म की जो रिस्ट्रिक्शंस होती हैं उससे मार्केट के अंदर डिस्टॉर्शंस पैदा होती हैं, चाहे वो एक्सचेंज रेट से रिलेटेड रिस्ट्रिक्शंस हो, चाहे वो इस किस्म की इंपोर्ट से रिलेटेड रिस्ट्रिक्शंस हो, चाहे कोई और इस किस्म की हो। एक और जो चीज़ अभी देखने वाली चीज़ है, अभी इस पर मेरी किसी से बात नहीं हुई, कि अब जो शरह सूद है स्टेट बैंक जो डिटरमिन करता है उसका क्या आगे जाके बनता है। IMF का ये भी मुतालबा था कि आपको एक टाइट मॉनेटरी पॉलिसी, मतलब सख्त शरह सूद आपको रखनी है, आपको रेट हाई रखना है, क्योंकि पाकिस्तान में महंगाई की शरह बहुत ज्यादा है। ये अलहदा बात है कि जितनी मर्जी शरह सूद बढ़ा ले उसका इफेक्ट इसलिए नहीं पड़ता कि पाकिस्तान में जो सबसे बड़ा बारोअर है वो हुकूमत पाकिस्तान खुद है, तो रेट कोई भी हो बजट के ऊपर तो उसका इम्पैक्ट नेगेटिव आता है, बट अगर कहें कि उसकी वजह से महंगाई मुल्क में कम हो जाएगी, वो हो नहीं रहा। ये एक चीज, एक्सचेंज रेट और इंटरेस्ट रेट और इंपोर्ट की रिस्ट्रिक्शन, ये आइंदा आपको 1 महीने में 3 हफ्तों में ये चीजें नजर आएंगी, उसमें किस तरफ चीजें जाती हैं। एनीवेज बहरहाल ये एक चीज लगी काम ना, पेट्रोलियम लेवी। हाँ, पेट्रोलियम लेवी इतना बड़ा एक वो मैयर है, वो भी IMF का, बल्कि 2 चीजें रह गई, वो वेरी क्विकली बता दें नाज़रीन को। 2 और मुतालबात थे IMF के, एक तो ये कि बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के जो बेनिफिशरीज हैं उनको जो उनका जो स्टाइपेंड उनको वजीफा मिलता है हुकूमत की तरफ से, तो IMF की तरफ से ये मुतालबा था कि उसमें जो इजाफा है वो महंगाई की शरह से किया जाए। हुकूमत ने तो उससे बहुत कम इजाफा किया था, तो अब वो वाला मुतालबा भी हुकूमत ने मान लिया IMF का, और BISP का उसकी वजह से जो बजट है, प्रपोज बजट 450 अरब रुपए था, उसमें डार साहब ने मजीद 16 अरब रुपया इजाफे का उसका अनाउंस किया, तो वो 466 अरब रुपए का हो गया। ये भी IMF का मुतालबा मान लिया गया है। और इसके साथ ही पेट्रोलियम लेवी का हमने आपको बजट से पहले भी बताया था और बजट के बाद भी कि हुकूमत इसका जो रेट है डीजल और पेट्रोल के लिए 60 रुपए फी लीटर करना चाह रही है। हुकूमत का ये दावा था कि नहीं, हमने सिर्फ ये इख्तियार लिया है, इंक्रीज करने का भी हमारा कोई इरादा नहीं है। तो डार साहब ने आज असेंबली में ये बताया है कि उन्होंने IMF का तो जिक्र नहीं किया, उन्होंने कहा जी कि ये हमने कर दिया है, अब इसकी जो कदर इसके ऊपर जो मैक्सिमम है वो 60 रुपए फी लीटर हो गई, तो इवेंचुअली ये रेट भी इजाफा होने जा रहा है, क्योंकि जो हदफ है पेट्रोल उसका नॉन टैक्स रेवेन्यू का पेट्रोलियम लेवी से, वो तब तक हासिल नहीं हो सकता था जब तक ये रेट में इजाफा नहीं होता। तो मेरे ख्याल में इसके बाद तो IMF को जो कुछ पाकिस्तान पर हाथ हौला रखना चाहिए और प्रोग्राम मेरे ख्याल में बहाल होना चाहिए। एनीवेज यहाँ पे ब्रेक लेंगे और ब्रेक के बाद एक और अहम जो डिसीजन हुकूमत पाकिस्तान ने लिया कि पाकिस्तान के अंदर सरमायाकारी लाई जाए, और बात हो रही है यहाँ पे कराची पोर्ट को लीज करने के हवाले से, और इस हवाले से मंजूरी दी गई है कि बाकायदा तौर पर UAE यानी कि मुत्तहिदा अरब अमारात को ये लीज पर दी जा रही है। इसकी क्या तफसीलात हैं, ब्रेक के बाद इस पर बात करेंगे। जी, ब्रेक के बाद एक दफा फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। एक और अहम फैसला हुकूमत पाकिस्तान ने लिया और वो है कराची पोर्ट के हवाले से। कराची पोर्ट को लीज पे दिया जा रहा है और लीज पे दिया जा रहा है यूनाइटेड अरब एमिरेट्स को। इस फैसले के पीछे क्या मंतक है, क्या रीजन है, क्या इससे पाकिस्तान को कोई फायदा होगा, पाकिस्तान के अंदर सरमायाकारी होगी, और इस डील की तफसीलात क्या हैं? तो शहबाज, ये जो हम इतने अरसे से पहले भी जिक्र कर रहे थे, क्योंकि UAE इज वन ऑफ द कंट्रीज के जो मुश्किल वक्त में आपको पता है कि आपको वो डॉलर्स देते हैं, और कुछ अरसे से जैसे ये बात हो रही थी कि अब जो हमारे दोस्त ममालिक हैं वो भी हमसे कहते हैं कि आप बार बार बजाय हमसे पैसे मांगने के कुछ ऐसा करें कि एक तो आपकी मईशत भी स्ट्रॉन्ग फुटिंग पे जाए और आप पे कर्जों का बोझ भी ना पड़े। तो ये जो एक तो बाकायदा तौर पर असूली तौर पर हुकूमत ने फैसला किया है, मंजूरी दी है कि कराची पोर्ट को UAE के हवाले किया जा रहा है, डू यू थिंक दैट इज इन लाइन विद दैट प्रिंसिपल डिसीजन कि आप कर्जा लेने के बजाय हम सरमायाकारी को इनवाइट करें, और ये जो दोस्त ममालिक अगर इंटरेस्टेड हैं तो उनको इस तरह के शेयर्स और इस तरह की चीजें उनको लीज पे दे दें? देखिए, ये पहला स्टेप है, इंपॉर्टेंट स्टेप है।
क्या ये बहुत बड़ा स्टेप है? नहीं, बहुत बड़ा नहीं है, बट एक सिग्निफिकेंट स्टेप है। इसका बैकग्राउंड ये है कि पिछले साल अप्रैल में जब वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब गए यूएई और वहां उन्होंने कर्ज मांगा, तो यूएई ने कर्ज देने से इनकार कर दिया और उन्होंने कहा जी कि आप जाकर अपने असासे वो बेचें, काफी कर्ज आपने ले लिया, आपके पास अब इतनी सलाहियत नहीं है ये आप पैसे वापस कर सके। तो उसके बाद हुकूमत ने एक इंटर गवर्नमेंटल कमर्शियल ट्रांजैक्शन एक्ट बनाया, एक नया कानून साजी की गई, जिसका मकसद ये था कि बड़े फास्ट ट्रैक के ऊपर जो असासे उनको बेचा जा सके या लीज पे दिया जा सके। उससे पहले जो प्राइवेटाइजेशन कमीशन का ऑर्डिनेंस है 2000 का, वो इन प्लेस है, था और अभी भी है। उसमें टाइम ज्यादा लगता है, आप ट्रांसपेरेंसी को मद्देनजर रखते हुए आप वो तमाम चीजें करते हैं जिसकी जरूरत होती है। तो ये जो G2G नया कानून बना है जिसमें आप गवर्नमेंट टू गवर्नमेंट जो ट्रांजैक्शन है बगैर कंपेटिटिव प्रोसेस के कर सकते हैं, उसका मकसद यही था। अब जिस फास्ट ट्रैक के ऊपर ये वाली जो ट्रांजैक्शन हुई है वो इतना भी फास्ट पेस नहीं होना चाहिए कि आप खैर जब ट्रांजैक्शन करें तो बहुत सारी चीजें को आप मद्देनजर भी ना रखें। लेकिन ये जितनी फास्ट ट्रैक की आप बात करें, आपको याद होगा ये तो शुरू में जब गवर्नमेंट आई थी, इवन ईद के दिनों में डेलीगेशन आया था, वो तो एक्सप्लोर कर रहे थे ना कि वो पाकिस्तान में सरमायाकारी करना चाहते थे। ये तो हमारी अपनी नालायकी है कि शायद हमने इतना टाइम लगाया इन चीजों को। ये जो टर्मिनल्स है ना, ये टर्मिनल्स थे एक फिलिपीनी कंपनी उसके पास ऑलरेडी ये पहले तो भाई ये कुछ तकरीबन 32 या 33 टोटल टर्मिनल्स हैं कराची पोर्ट के ऊपर, सी पोर्ट के ऊपर। ये जो 4 इनके टर्मिनल्स नंबर 6, 7, 8 और 9 ईस्ट वाफ, वो जो है ये इन्होंने साल के ठेके पे अब यूएई को दिए हैं। ये टर्मिनल 17 जून को तो उनका पिछला कॉन्ट्रैक्ट एक्सपायर हुआ है, तो 17 जून को ले लें आप उसको 23 जून में 5 दिन के अंदर उन्होंने 4 दिन के अंदर सारी डील फाइनलाइज कर दी है। इसका मतलब है कि बहुत ही फास्ट पेस पे बहुत सारी चीजें जो लॉ की रिक्वायरमेंट भी थी, जैसे उसमें इन्होंने एक कंसल्टेंट या एक एक्सटर्नल एडवाइजर हायर करना था जिसने प्राइस डिस्कवरी करनी थी, तो वो भी इन्होंने हायर नहीं किया क्योंकि टाइम ही नहीं था, इतने फास्ट पेस के ऊपर ये जा रहे थे। इसमें जो डील है अगर उसकी थोड़ी सी डिटेल बात कर लें उसके ऊपर, इनका इस वक्त जो कॉन्ट्रैक्ट जो खत्म हुआ 17 जून को, जो फिलिपीनी कंपनी थी वो हुकूमत पाकिस्तान को $16 पर कंटेनर एक फी दे रही थी। उसके अलावा कुछ वो 1093 रुपए चार्जेस दे रहे थे जो उनको जमीन इन्होंने रेंट पे दी हुई थी, वो पर स्क्वायर मीटर एक चार्ज होता है, 1093 रुपए वो था और $16 फी कंटेनर फी थी। ये इस वक्त इनको हुकूमत को पैसा मिल रहा था। अभी जो यूएई को इन्होंने डील की उसमें जो $16 है उसकी जगह पे इन्होंने $18 फी कंटेनर पे डील की है। जो प्राइस 1093 रुपए थी उसको सिर्फ 1100 रुपया इन्होंने किया है। इतनी अच्छी डील नहीं है इन टर्म्स ऑफ प्राइसिंग। अप फ्रंट भी तो $50 मिलियन, वो जो अप फ्रंट $50 मिलियन, उसमें 32-33 मिलियन डॉलर के वहां पे एसेट्स बने हुए हैं, ठीक है, वो उन्होंने परचेज किए हैं। ओके, तो वो उनकी जो इनिशियल ऑफर थी यूएई की, उन्होंने $16 की जगह पे $17 ऑफर किया था। जो प्राइस थी पर स्क्वायर मीटर उन्होंने $3.21 पर स्क्वायर मीटर ऑफर की थी। तो डार साहब का और मुसद्दिक मलिक साहब का ये ख्याल था उस मीटिंग के दौरान कि हम डॉलर की बजाय हम रुपए में प्राइस लेंगे। मेरा ख्याल वो इनका शॉर्ट टर्म डिसीजन है। लॉन्ग टर्म में ये होता है, बेहतर होता कि डॉलर में ही प्राइस लेते, $3.21 ही लेते। जो $50 मिलियन है वो उसकी जगह पर उन्होंने $40 मिलियन की ऑफर आई थी। तो मामूली चेंज के साथ ये डील हुई है, बट इसमें 2-3 चीजें इंपॉर्टेंट है कामरान के, जो इस वक्त जिसने लीज पे लिया है 25 साल का ये ठेका है और 25 साल ये कॉन्ट्रैक्ट फर्दर एक्सटेंड हो सकता है। अब जो यूएई की जो दुबई पोर्ट है वो एक कंपेटिटर है गवादर पोर्ट की। पाकिस्तान को ये चीज मेरा ख्याल डेफिनेटली हमारे हुक्मरानों ने ये ज़हन में रखी होगी कि अगर आपके कंपेटिटर जो है वही अगर आपके टर्मिनल्स ले रहे हैं, ऑल्दो इसका इम्पैक्ट को ज्यादा नहीं होगा, 4 ये टर्मिनल्स हैं, बट स्टिल ये एक साइड इसकी देखने वाली थी। दूसरा इसमें अंदर कुछ सेफ्टी क्लॉजेज भी हैं, अगर मुल्क के अंदर कोई नेशनल इमरजेंसी होती है, कोई और चीज होती है, तो पाकिस्तान ये जो पोर्ट है वो टेक ओवर कर सकता है। और अगर कोई फॉरेन नेशनल्स जो हैं अगर वो हायर करती है दुबई की कंपनी, तो उसकी जो सिक्योरिटी क्लियरेंस है वो हुकूमत पाकिस्तान देगी। बेसिकली अबू धाबी पोर्ट्स जो है उसने ये उसको लीज पे दिया कि इट्स अ गुड बिगनिंग। जिस तरह मैंने पहले कहा, आगे जाके देखते हैं कि चीजें किस हद तक क्योंकि पाकिस्तान में आपको पता है कि इस तरह की फाइनेंशियल ट्रांजैक्शंस करना इट इज ऑलवेज अ चैलेंज, क्योंकि हमारे एलिगेशंस लगते हैं करप्शन के, किकबैक्स के भी। तो लेट्स सी कि आगे इसका क्या होता है। यहाँ पे ब्रेक लेंगे और ब्रेक के बाद तस्करा करेंगे कि क्या पाकिस्तान और भारत के दरमियान जो कशीदगी है वो बढ़ने जा रही है या उसका खदशा है। ब्रेक के बाद उस पर बात करेंगे। ब्रेक के बाद एक दफा फिर आपको खुश आमदीद कहते हैं। पाकिस्तान और भारत ने फरवरी 2021 में एक मुआहदा किया था जिसके तहत जो दोनों मुल्कों के दरमियान 2003 से एक अंडरस्टैंडिंग थी कि लाइन ऑफ कंट्रोल पर जंगबंदी रहे, लेकिन बाद में ज़ाहिर है कि वो जंगबंदी जो है उसकी वायलेशन होती रही दोनों अतराफ से। लेकिन फरवरी 2021 में दोनों मुल्कों ने उस मुआहदे को रिन्यू किया और तकरीबन 26 माह हो चुके हैं ये दोनों मुल्कों के दरमियान मुआहदा जो है वो इंटैक्ट है। लेकिन आज उस सिलसिले में
ایک بڑی ڈیولپمنٹ ہوئی ہے. آئی تھنک یہ پہلا ایک نون انسیڈنٹ ہے جہاں پر اس سیز فائر کی جو ہے وائلیشن ہوئی ہے, اور سیز فائر کی جو وائلیشن ہے وہ بھارت کی طرف سے ہوئی ہے. جو آئی ایس پی آر کی طرف سے اسٹیٹمنٹ سامنے آیا ہے کہ لائن آف کنٹرول پر آج جو ستوال کا مقام ہے وہاں پر کچھ جو چرواہے تھے ان پر جو بھارتی فورسز ہیں انہوں نے بلا اشتعال فائرنگ کی ہے, جس کے نتیجے میں بتایا جا رہا ہے کہ 2 جو شہری ہیں سویلینز ہیں وہ شہید ہوئے ہیں اور ایک جو ہیں وہ کرٹیکلی انجرڈ ہیں. یہ بہت سگنیفیکنٹ ہے اس لحاظ سے کیونکہ ادروائز یہ سیز فائر انٹیکٹ تھی, اور اس میں جو امپورٹنٹ جو آئی ایس پی آر کی طرف سے اسٹیٹمنٹ آیا ہے, جو انڈیکیشن دی گئی ہے کہ پاکستان کیوں سمجھتا ہے کہ یہ بھارت کا جو اگریسو رویہ ہے اس کے پیچھے کیا ریزن ہے, اس میں یہ کہہ رہے ہیں کہ ڈریون بائی اے نیو فاؤنڈ جیو پولیٹیکل پیٹرنیج. تو اس کا مطلب ہے کہ وہ ذکر کر رہے ہیں کہ جو امریکہ کے ساتھ اور بھارت اور امریکہ کے تعلقات میں اور دفاعی جو تعلقات میں جو ان کے تعلقات بہتر ہو رہے ہیں, یہ اس کا نتیجہ ہے کہ انڈیا جو ہے اب ایک نئے اس دور میں داخل ہو رہا ہے جہاں پر وہ اس طرح کے ایگریسو ڈیزائنز جو ہے وہ دکھا رہے ہیں. تو شہباز, جو میری ذرائع سے جو پاکستانی سیکیورٹی کے ہیں ان سے بات ہوئی ہے, لگ یہ رہا ہے کہ چیزیں جو ہیں وہ ایسکیلیٹ ہونے جا رہی ہیں, کیونکہ یہ بھی کہا گیا ہے کہ ڈیفینیٹلی پاکستان جو ہے اس طرح کا جو ایگریشن ہے اس کو ایسے نہیں جانے دے گا. تو اٹس اے سیریس ڈیولپمنٹ گیون دا فیکٹ کہ پاکستان اب اس کو لنک بھی کر رہا ہے کہ انڈیا اور امریکہ کے درمیان جو کوآپریشن بڑھ رہی ہے اور پھر اس طرح سے سیز فائر کی وائلیشن ہونا, کیونکہ اوور آل ریلیشن شپ میں پاکستان اور بھارت کے درمیان بے شک بہتری نہ آئی ہو, لیکن ایک جو برائٹ سپاٹ تھا وہ تھا لائن آف کنٹرول کے اوپر سیز فائر کا انٹیکٹ رہنا, اور آج وہ جو سیز فائر وائلیشن ہے, سیز فائر ہے, وہ بریچ ہوئی ہے. کامران سے پہلے بھی چھوٹے موٹے واقعات ہوتے رہے ہیں لیکن ان کو انہوں نے پبلک نہیں کیا. تو اس میں ایسا نہیں ہے کہ وہاں بالکل بھی ایک فائر بھی انہوں نے فائر نہیں کیا, وہاں پہ ایک گولی بھی نہیں چلی فروری 2021 سے. کچھ چھوٹے موٹے بہت بڑے نہیں واقعات ہوئے ہیں, اور اس کے بعد ان کا جو میکانزم بنا ہے جس کے تحت دونوں سائڈ سے ہاٹ لائن کے اوپر بات ہوتی ہے, تو چیزوں کو کنٹرول کرنے کی کوشش کی گئی ہے. اس میں جو میں اس میں جو ایڈ کر دوں نا, جو آپ کہہ رہے ہیں کہ بالکل ایسا نہیں ہے کہ ظاہر ہے کہ لائن آف کنٹرول جو جس طرح کا وہاں پر سلسلہ ہے بالکل اس طرح کے واقعات ہوئے ہیں, لیکن وہ پبلکلی اس طرح سے چیزیں سامنے نہیں آئیں, اور اس کا مطلب ہے کہ وہ میکنزم جو ہیں آپ کے انٹیکٹ تھے. اگر کچھ اس طرح کا معاملہ ہوا بھی, بعض دفعہ لوکل لیول پہ بھی جو کمانڈرز ہوتے ہیں نا, تو بعض دفعہ وہ فائر کر دیتے ہیں لیکن سینئر لیول پہ کوآرڈینیشن ہو جاتی ہے تو اس معاملے کو ادھر ٹھنڈا کر دیا جاتا ہے. لیکن یہ باقاعدہ طور پر آفیشلی جو ہے پہلی دفعہ نہ صرف پاکستان نے یہ ایکنالج کیا ہے بلکہ وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم پروٹیسٹ بھی کر رہے ہیں انڈیا سے اس حوالے سے. تو اس لحاظ سے آئی تھنک ایک ایسکیلیشن ہے. اگر تو معاملات دونوں کے درمیان وہ ٹھیک ہوتے تو شاید ابھی بھی اس معاملے کو دبا دیا جاتا. یہ تو ہمارا پاکستان کا ورژن ہے نا, کیا آپ انڈین میڈیا نے اس کے اوپر کچھ رپورٹ کیا, کچھ چیزیں آپ کی نظر سے گزریں کہ ان کی سائڈ سے کیا کلیم کیا گیا؟ نہیں, ابھی تک انڈیا کی طرف سے کوئی میں نے اسٹیٹمنٹ نہیں دیکھا. یہ پاکستان کی طرف سے ہی آ رہا ہے, اور ظاہر ہے کہ 2 شہادتیں ہماری طرف سے ہوئی ہیں, تو ظاہر ہے کہ پاکستان کی طرف سے یہ بھی آ رہا ہے. تو اس لحاظ سے آئی تھنک اٹ از امپورٹنٹ کہ جو اتنے عرصے سے ایک, کیونکہ پاکستان انڈیا میں یوزلی ہوتا یہی ہے کہ جب ایک چیز ایسکیلیٹ کرتی ہے تو پھر ایسکیلیٹ کرتی جاتی ہے, اور ہم نے دیکھا بھی کہ جب تک تو سیز فائر رہی مثلا 2003 سے لے کے 2011 تک آلموسٹ وہ کمپلیٹلی بارڈر اتنا سیف رہا کہ لوگوں کی آمد و رفت بھی بیچ میں رہی, پیس پروسیس بھی چلتا رہا. لیکن جب خراب ہونا شروع ہوا پھر تو ہر روز 2-3 واقعات ہوا کرتے تھے. تو جب یہ سیز فائر ہوئی بھی تو ایٹ لیسٹ دونوں طرف جو کشمیری رہتے تھے انہوں نے سکھ کا سانس لیا, کیونکہ وہاں پہ لوگ کھیتی باڑی بھی کرتے ہیں, جس طرح یہ چروائے تھے تو اپنے جو مال مویشی ہے ان کو بھی وہاں پہ لے کے جاتے ہیں. تو ان کے لیے آئی تھنک اگر یہ حالات خراب ہوتے ہیں تو جو لوگ لائن آف کنٹرول کے قریب رہتے ہیں تو ان کے لیے آئی تھنک دس از ناٹ اے گڈ. ویسے لگتا ہے نیو دہلی کی خواہش نہیں ہے اور ہوگی بھی نہیں, کیونکہ بینگ این انیمی کنٹری کہ پاکستان کو کسی سائڈ سے سکھ کا سانس ملے. ایک طرف اگر آئی ایم ایف سے چیزیں ٹھیک ہو رہی تو ان کی سیکورٹی پہ تھوڑا سا اس کو گرم کرتے ہیں, تو پاکستان اٹ سیمز ول ریمین ان کرائسس. بٹ اس میں جو دوسرا امپورٹنٹ ایشو اس کے ساتھ ہے, جو وہاں سے ایک جوائنٹ اسٹیٹمنٹ انڈیا یو ایس سے ایک جاری ہوا تھا پرائم منسٹر مودی اور پریزیڈنٹ جو بائیڈن کی میٹنگ کے بعد, اس کے اوپر بھی ایک آج فورن آفس نے ایک ریئیکشن کل رات گئے ڈیٹیل ریئیکشن آیا تھا, کیونکہ ظاہر ہے کہ ویسے تو وزیر دفاع نے اور وزیر خارجہ نے بھی بات کی تھی, لیکن فورن آفس کا بیفور موونگ آن دیٹ, یہ جو کل پارلیمنٹ کے اندر بھی کچھ وزراء کی جانب سے کچھ سٹیٹمنٹس آئی ہیں جس میں پرائم منسٹر مودی کو ایک دفعہ پھر ٹارگٹ کیا گیا, اس کا تو اس سے کوئی تعلق نہیں ہے جو سیز فائر ہو رہا ہے, کچھ چیزیں ایسکیلیٹ ہو رہی ہیں؟ آئی ڈونٹ تھنک سو کہ اس سے کوئی لنک ہو سکتا ہے. لیکن یہ جو آپ بات کر رہے ہیں کہ پہلے
بلاول بھٹو زرداری نے کنٹروورشل سٹیٹمنٹ دیا تھا کہ بچر آف گجرات کہا تھا مودی کو، تو کل وزیر دفاع نے ان کو بچر آف گجرات کہا ہے. تو اس کا مطلب وجہ کیا تھی کہنے کی وجہ یہی ہے کیونکہ جو انڈیا اور جو امریکہ کی جوائنٹ سٹیٹمنٹ تھی، مشترکہ اعلامیہ ہے، پاکستان کو اس میں ٹارگٹ کیا گیا ہے. تو اس میں بنیادی طور پر جو خواجہ آصف ہیں ڈیفنس منسٹر، انہوں نے یہ کہا کہ پاکستان کی تو اتنی قربانی ہے، اور پھر انہوں نے جو بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی ہے ان کے ٹریک ریکارڈ کے اوپر بات کی ہے، اور پریزیڈنٹ جو بائیڈن کو یہ ریمائنڈ کیا کہ نیکسٹ ٹائم جب ان کو اتنا ریڈ کارپٹ ویلکم دیں، اتنا ان کو لیوش وہ ان کو دورے پہ انوائٹ کریں، تو یہ بات یاد رکھیں کہ وہ بچر آف گجرات ہیں. اب اس کے اندر جو امپورٹنٹ بات ہے، آئی تھنک یہ تو کیونکہ پولیٹیشین بھی ہیں ڈیفنس منسٹر، تو اس طرح کے اسٹیٹمنٹ دیتے ہیں، زیادہ امپورٹنٹ ہوتی ہے کہ جو آفیشیل جو فارن آفس کا اسٹیٹمنٹ ہے وہ کیا ہے. اس اسٹیٹمنٹ کے اندر بالکل انہوں نے کمپلیٹلی اس کو ڈسمس کیا ہے، اور انہوں نے کہا ہے کہ یہ ان وارنٹڈ یعنی کہ غیر ضروری ہے، یک طرفہ ہے، اور اس کی کوئی بیسز نہیں ہے کہ پاکستان جو ہے وہ کراس بارڈر ٹیررزم میں انوالو ہے یا جو پراکسیز ہیں ان کو پروموٹ کر رہا ہے. اور جو سب سے امپورٹنٹ بات ہے کہ پاکستان نے یہ تعجب کا اظہار کیا ہے کہ چلے بھارت کے ساتھ تو پاکستان کے تعلقات میں اتار چڑھاؤ آتا رہتا ہے، اور بھارت ظاہر ہے کہ ایسی بات کرے گا. پاکستان کا کہنا ہے کہ امریکہ کو تو اچھی طریقے سے پتا ہے پاکستان جتنے کلوز کوآپریشن ان کے ساتھ کر رہا ہے، اور ان کی طرف سے اس بیان کو انڈورس کرنا پاکستان کے لیے حیران کن ہے. اور ایک اور جو بات انہوں نے کہی ہے کہ پاکستان نے جو سیریس کنسرن شو کیا ہے کہ جو بھارت کو ایڈوانس جو ملٹری ٹیکنالوجی جو ہے امریکہ ٹرانسفر کر رہا ہے، اس سے جو خطے کے اندر جو کنونشنل بیلنس ہے وہ ڈسٹرب ہوگا، خطے کے اندر جو ہتھیاروں کی دوڑ ہے وہ تیز ہوگی. تو یہ دو جو امپورٹنٹ پہلو تھے جس پہ پاکستان نے اپنے جو کنسرنز شو کیے ہیں، اور آج جو لائن آف کنٹرول کے اوپر واقع ہوا ہے تو لگتا یہ ہے کہ کچھ ٹینشن چل رہی ہے، بلڈ اپ ہو رہی ہے، اور شاید آئندہ آنے والے دنوں میں دونوں ملکوں کے درمیان یہ جو ٹینشن ہے ہو سکتا ہے کہ مزید شدت اختیار کر جائے. پروگرام دی ریویو سے اتنا ہی. مجھے کامران یوسف اور شہباز رانا کو اب اجازت دیجیے. اللہ حافظ.